दोस्तों आज का जो मेरा अमल है हुब का तिलिस्माती चिराग वाला अमल है ये। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका अपना चैनल अल नॉलेज प्लस और हम कहते हैं आपको खुशामदीद। दोस्तों आज का जो मेरा अमल है हुब का तिलिस्माती चिराग वाला अमल है ये तिलिस्माती चिराग आप जलाएंगे और फलीते मैं आपको बताऊंगा कि 3 दिन में आपने 3 फलीते जलाने हैं। पहली रात के लिए अलग फलीता होगा, दूसरी रात के लिए अलग फलीता होगा और तीसरी रात के लिए अलग फलीता होगा। ये मोहब्बत हासिल करने का बहुत पावरफुल अमल है। सिर्फ 3 रातों में मतलूब खुद आपका तालिब बन जाएगा। आप इसको एक बार आजमा के देखें, इंशाल्लाह आपको इससे बेइंतहा फ़ायदा होगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये आपका अपना ही चैनल है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो उनको लाइक और शेयर भी करें। चलते हैं वीडियो में। दोस्तों ये तिलिस्मी मोहब्बत का एक चिराग वाला अमल है। मोहब्बत के हासिल करने और इसमें इस्तेहकाम और ज़्यादती पैदा करने के लिए ये तिलिस्मी अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये मतवातर 3 रातें करना पड़ेगा आपको, तो इसमें वक्फ़ा कोई नहीं होगा। ऐसा ना हो कि आप एक रात करें फिर अगली रात छोड़ दें, फिर उससे अगली रात करें। आपको मुसलसल 3 रातें ये अमल करना पड़ेगा। मकसद में कामयाबी इंशाअल्लाह आपको हासिल होगी। और तरीका आपको मैं बताने वाला हूँ। हर शब तिलिस्म का ये फलीता जो मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ, ये चिराग मट्टी का चिराग आपने लेना है नया, और उसमें तिलों का तेल डालना है आपने, जिसको मीठा तेल भी कहा जाता है। तिलों का तेल डाल के उस चिराग को भर लें और उसमें आप इस तिलिस्मी फलीते को जलाएं। इसका तरीका ये होगा कि ये फलीते आपके सामने तीनों मौजूद हैं और उनके सामने मैंने उसकी डिटेल भी लिख दी है। पहली रात, दूसरी रात और तीसरी रात। इनको आप ऐसे ही एक प्रिंट ले लें, या इनको आप प्रिंट तो नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि इसको लिखना पड़ेगा आपको, क्योंकि नीचे जहाँ अल हुब फ़लाँ बिन फ़लाँ लिखा है, यहाँ आप अपने और अपने मतलूब का नाम लिखेंगे। सबसे पहले आपने अपना नाम लिखना है, अल हुब अपना नाम। फिर अगर आप मर्द हैं तो बिन लिख कर दूसरे फ़लाँ पे अपनी वालदा का नाम लिखेंगे। उसके बाद अला हुब लिखेंगे। फिर अला हुब लिखने के बाद आपकी जो मतलूब है वो ख़ातून है तो उसका नाम लिखेंगे। फिर आगे बिन्त लिख कर दूसरे फ़लाँ पे उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। और अगर आप ख़ातून हैं तो पहले अल हुब करके आप पहले फ़लाँ पे अपना नाम लिखेंगी, फिर बिन की बजाय बिन्त लिखेंगी, फिर दूसरे फ़लाँ पे अपनी वालदा का नाम लिखेंगी। फिर अला हुब करने के बाद पहले फ़लाँ पे अपने मतलूब का नाम लिखेंगी, फिर बिन लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखेंगी। ये तीनों फलीतों पे ऐसे ही है। ये आपके सामने पूरा का पूरा नक्श मौजूद है तीनों रातों का। आपने इसी तरह से इसको लिख लेना है। बिल्कुल आसान है, कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं है। इसी तरह लिखकर आपने ये तीनों फलीते काट लेने हैं, अलग अलग इनको कर लेना है। लेकिन ये ख्याल रहे कि पहली रात वाला अलग हो, दूसरी रात वाला आपको मालूम हो कि पहली रात वाला कौन सा है, दूसरी वाला कौन सा है और तीसरी वाला कौन सा है। ऐसा ना हो कि आप तीसरी रात वाला पहले जला रहे हों और दूसरी रात वाला आखिर में जला रहे हों। ऐसा नहीं करना, इस बात का ख्याल रखना है। कोई भी निशानी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं, 1 2 3 इस तरह से आप लिख भी सकते हैं कि ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है। इस तरह से आपने लिख लेना। अच्छा, जब आप इसको जलाएंगे, जलाने के बाद आप इसका रुख जो है चिराग का वो अपने मतलूब के घर की तरफ करेंगे। उसका जहाँ जिस जगह से लौ निकलती है उसका रुख आप अपने महबूब के घर की तरफ को मोड़ देंगे और उस चिराग के सामने बैठ जाएंगे। और अगर आपको महबूब के घर का इल्म ना हो, सही तरीके से मालूम ना हो, तो आप अंदाजे से भी ये काम कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि पहले भी हमने इस किस्म के अमलियात बताए हैं। तो फिर दोस्त पूछते हैं कि महबूब के घर का पता नहीं है हमें, तो उसके रुख का पता नहीं है, तो वो अंदाजे से कर सकते हैं। जिस तरफ को वो रहता हो उस तरफ को उसका रुख करके आप बैठ सकते हैं। चाहे वो सिटी से बाहर हो या मुल्क से बाहर हो, तो भी आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अगर कोई अमेरिका वगैरह या बरतानिया वगैरह में है तो मगरब की तरफ रुख कर सकते हैं उसका। इस तरह से आप इसको जलाएंगे। और इसी तरह आप पहला फलीता जलाएंगे पहली रात, और दूसरे दिन दूसरा फलीता जलाएंगे, और तीसरे दिन तीसरा फलीता जलाएंगे।
اور یہ کام آپ رات کو 10 بجے کے بعد شروع کریں گے۔ 10 بجے آپ نے تقریباً 10 بجے 10:30 بجے 11 بجے اس وقت آپ نے وہ چراغ جلانا ہے اور چراغ کے سامنے بیٹھ جانا ہے، اور اس میں کسی قسم کی کوئی پڑھائی نہیں ہے، اور آپ کا کام صرف اتنا ہے کہ آپ نے چراغ کی لو کو دیکھتے رہنا ہے اور اس طرح دیکھنا ہے، اور یہ محسوس کرنا ہے، تصور آپ کا اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ آپ کو ایسا لگے کہ آپ کا مطلوب جو ہے آپ کو دیے کی لو میں، چراغ کی لو میں نظر آ رہا ہے۔ جتنا آپ تصور مضبوط رکھیں گے اتنی ہی جلدی یہ عمل کام کرے گا، اور آپ کا محبوب دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوگا تڑپتا ہوا آپ کے سامنے حاضر ہوگا، اور آپ اس عمل کا اثر دیکھ کر خود حیران رہ جائیں گے کہ اتنا زیادہ اثر اس عمل کا ہے۔ تو دوستو، تصور مضبوط رکھیں، اور اس میں یہ ایک اور بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ اگر تصور مضبوط رکھنے میں آپ کو کوئی دشواری پیش آ رہی ہے تو آپ مطلوب کی تصویر بھی چراغ کے ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ اس کو کسی چیز کے اوپر رکھ کے اس طرح کھڑا کریں چراغ کے ساتھ بالکل برابر، کہ اگر آپ 1-2 فٹ دور بھی بیٹھے ہیں چراغ سے تو آپ کو چراغ بھی نظر آتا رہے اور مطلوب کی تصویر بھی نظر آتی رہے۔ اس طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ موبائل میں اگر تصویر ہوگی تو اس پہ کام نہیں بنے گا، آپ کو اس کی تصویر کا پرنٹ آؤٹ لینا پڑے گا، وہ سامنے آپ رکھیں گے، چراغ کے سامنے، چراغ کے قریب بالکل رکھیں گے اور اس کے سامنے بیٹھیں گے۔ یہ دونوں چیزیں آپ کے سامنے ہوگی، تصویر بھی اور چراغ کی جلتی ہوئی جو لو ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہوگی، اور بیٹھتے وقت آپ کمرے کی باقی لائٹس جو ہیں وہ آف کر دیں گے، ایک ہی وہ چراغ کی جو لائٹ ہے وہی آپ کے کمرے میں جلتی ہوگی اور آپ وہاں بیٹھے ہوں گے۔ اور کوشش کرنی ہے کہ اس دوران، عمل کے دوران، آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے، آپ کا فون بند ہو، اور کوئی ایسا بھی نہ ہو کہ باہر سے آپ کو جو آ کے کوئی آواز دے یا آپ کو بلائے، کیونکہ اس سے تسلسل ٹوٹ جاتا ہے، اور تسلسل جب ٹوٹتا ہے تو پھر عمل کا اثر زائل ہو جاتا ہے۔ اس بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ تو دوستو، میرا خیال ہے کہ میں آپ کو اچھی طرح سے یہ ساری چیزیں بتا چکا ہوں۔ یہ نقش آپ کے سامنے موجود ہے، یہ تینوں فلیٹیں ایک ہی کاغذ پہ میں نے بنائے ہیں۔ آپ نے ان کو ایسے ہی دیکھ کر الگ الگ بنا لینا ہے، الگ الگ کاغذ پہ۔ یہ چوڑائی میں کم بنیں گے اور لمبائی میں زیادہ بنیں گے۔ اسی طرح اس کو لپیٹنا ہے، آپ نے لپیٹ کر اس کے اوپر تھوڑی سی روئی لگانی ہے، روئی لگا کے آپ کی بتی جو ہے وہ تیار ہو جائے گا، آپ کا جو فلیٹا ہے وہ تیار ہو جائے گا۔ آپ نے اس کو چراغ میں رکھنا ہے، جلانا ہے، اور چلتے چلتے آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ کو ڈیلی نیا چراغ چاہیے، نیا تیل اور نیا چراغ چاہیے۔ جو ایک رات آپ چراغ جلا چکیں گے وہ آپ کے پاس ہوگا، اس کو آپ نے زمین میں کہیں دفن کر دینا ہے، اس کی جو راکھ وغیرہ ہوگی وہ بھی ساتھ، چراغ بھی ساتھ، اور بچا ہوا تیل وہ بھی ساتھ، آپ نے اس کو زمین میں دفن کر دینا ہے۔ دوسری رات آپ نے دوسرا چراغ لینا ہے، نیا تیل ڈالنا ہے اور نیا فلیٹا اس میں رکھنا ہے، دوسری رات والا، پھر تیسری رات والا۔ اس طریقے سے یہ عمل ہوگا۔ تو دوستو، ہماری آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ مجھے امید نہیں بلکہ یقین ہے کہ آپ کو پسند آئے گی اور آپ کا مسئلہ بھی انشاءاللہ یہ ویڈیو حل کرے گی۔ اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔